बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, मौत एक ऐसी हकीकत है जिस पर हर शख्स यकीन रखता है कि इससे दुचार होना और इसका तलख जाम सभी ने पीना है। ये यकीन हर किस्म के खटके और शुबहे से बालातर है, क्योंकि जब से दुनिया बनी है किसी नफ्सो जान ने मौत से छुटकारा नहीं पाया है। किसी भी जानदार के जिस्म से रूह निकलने और जुदा होने का नाम मौत है। हर इंसान, ख्वाह वो किसी मजहब से वाबिस्ता हो या ना हो, अल्लाह या गैर अल्लाह को महबूब मानता हो या ना मानता हो, इस हकीकत को ज़रूर तस्लीम करता है कि उसकी दुनियावी ज़िंदगी आर्ज़ी व फ़ानी है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ और पूछने लगा, या अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, कब्र में इंसान की पहली रात कैसी गुजरती है? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि इंसान की सबसे ज़्यादा मुश्किल रात कब्र की पहली रात होती है, जब दूसरे इंसान, उसके दोस्त, अजीज़ो अकारिब और रिश्तेदार उसे दफना कर छोड़ कर चले जाते हैं। तो वो इंसान रोता रहता है और हर एक दोस्त के पास आता है और उसे रोकने की कोशिश करता है कि मुझे छोड़ कर ना जाओ, लेकिन अफसोस उसकी आवाज़ कोई नहीं सुनता। हज़रत अबू सईद खिदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए लोगो, अपनी मौत को याद किया करो। कब्र हर दिन अपने मुर्दों से ये ऐलान करती है कि मैं गुर्बत और तन्हाई का घर हूँ, कीड़े मकोड़ों का घर हूँ, मट्टी का ढेर हूँ। जब मोमिन को दफन किया जाता है तो कब्र उसे मरहबा कहकर खुशखबरी देती है कि मेरी पुश्त पर चलने वालों में से तू बड़ा महबूब था, आज मैं तेरी हो गई हूँ और तू मेरे पास आ गया है, आज मेरा एहसान देख। ये कहकर कब्र कुशादा हो जाती है और जन्नत का दरवाज़ा खोल दिया जाता है, जहाँ से उसको ताज़ा हवा आती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जनाजे में शरीक थे और मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा था। आप एक कब्र पर बैठ गए और फरमाया कि ये कब्र हर रोज़ आवाज़ बुलंद कहती है कि ए आदम की औलाद, तू मुझे क्यों भूल गया? क्या तुझे ये नहीं मालूम कि मैं तन्हाई का घर हूँ, गुर्बत का घर हूँ, वहशत का घर हूँ और कीड़े मकोड़ों का घर हूँ? मगर अल्लाह तबारक व तआला जिसके लिए कुशादगी का हुक्म फरमाएगा उसके लिए कुशादा हो जाऊंगी। सुभान अल्लाह। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए कब्र, तू या तो जन्नत का चमन है या फिर आग का एक तंदूर है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुर्दा जब कब्र में रखा जाता है तो कब्र उसे कहती है, ए इब्ने आदम, तू हलाक हो, तुझे किस चीज ने धोखे में रखा? क्या तुझे मालूम न था कि मैं कीड़े मकोड़ों का घर हूँ? तुझे किस चीज ने बहका कर मुझसे नजर कर दिया और तू मेरी पुश्त पर बहुत अकड़ कर चलता था? अगर वो मुर्दा नेक होगा तो जवाब देने वाले उसे जवाब देंगे कि ए कब्र, तू देख तो सही इसके अमाल कैसे हैं। ये अच्छाई इख्तियार करता था और बुराई से दूर रहता था। ये सुनकर कब्र कहती है, बेशक ये नेक था, अब मैं इसके लिए सरसब्ज हो जाती हूँ। मुर्दे का जिस्म उस वक्त मुनव्वर हो जाता है और उसकी रूह अल्लाह तबारक व तआला की तरफ भेज दी जाती है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उबैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुर्दा कब्र में पेशतास होता है और उन लोगों के घरों की भी आवाज़ सुनता है जो उसके जनाजे में शरीक हों। मुर्दे से उसकी कब्र कहती है, ए इब्ने आदम, तेरी हलाकत हो, तूने मेरी नंगी बदबू और कीड़े मकोड़ों का खौफ नहीं किया, इसलिए तूने इन चीजों से बचने के लिए तैयारी नहीं की। बदअमाल मुर्दे से कब्र कहती है कि तूने मेरी तारीकी, मेरी वहशत, मेरी तंगीत और तन्हाई और मेरा गम याद नहीं रखा है।
اس کے بعد قبر اس کو جکڑ لیتی ہے اور فرشتے اس کو ہتھوڑوں سے ایسے مارتے ہیں کہ اس کی پسلیاں ادھر کی ادھر ہو جاتی ہیں۔ پھر دوزخ کی کھڑکی اس پر کھول دی جاتی ہے اور وہ مردہ حشر تک اس عذاب میں مبتلا رہتا ہے۔ مرنے کے بعد ہر مردے کو صبح اور شام اس کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے۔ فرشتے جنتی کو جنت دکھا کر خوشخبری دیتے ہیں اور دوزخی کو دوزخ دکھا کر اس کی حسرت اڑاتے ہیں۔ حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عذاب قبر کے 3 حصے ہیں۔ 1/3 عذاب پیشاب سے نہ بچنے کے سبب، 1/3 غیبت کے سبب اور 1/3 چغل خوری کے سبب ہوتا ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب انسان کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس پر صبح و شام اس کا ٹھکانہ پیش کیا جاتا ہے۔ اگر وہ اہل جنت سے ہے تو جنت کا مقام، اور اگر اہل جہنم سے ہے تو اسے جہنم کا مقام دکھایا جاتا ہے۔ پھر کہا جاتا ہے کہ یہ تیرا ٹھکانہ ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ تجھ کو قیامت کے دن اٹھائے گا۔ اسی طرح حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک یہودی عورت ان کے پاس آئی اور اس نے عذاب قبر کا ذکر کرتے ہوئے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دعا دی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو عذاب قبر سے بچائے۔ چنانچہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کے متعلق سوال کیا کہ کیا واقعی عذاب قبر ہوتا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، جی ہاں، عذاب قبر برحق ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، اس کے بعد میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمیشہ دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر نماز میں عذاب قبر سے پناہ مانگتے تھے۔ اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا، ہم قبیلہ بنو نجار کے ایک باغ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خچر پر سوار تھے۔ اچانک وہ خچر اس طرح بدکا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گرا دیتا۔ جب وہاں دیکھا تو 4، 5 یا 6 قبریں تھیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا، ان قبروں والوں کو کون جانتا ہے؟ ایک شخص نے کہا، میں جانتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، یہ کب فوت ہوئے؟ تو اس نے بتایا کہ یہ شرک پر مرے ہیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ امت اپنی قبروں میں آزمائی جاتی ہے۔ اگر مجھے اس بات کا اندیشہ نہ ہو کہ تم مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو گے تو میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا کہ وہ تمہیں وہ عذاب قبر سنا دے جو میں سنتا ہوں۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری طرف متوجہ ہوئے اور ارشاد فرمایا، تم آگ کے عذاب سے اللہ کی پناہ مانگو۔ چنانچہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، ہم جہنم کے عذاب سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ آخر میں اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں گناہوں سے بچنے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور اس طرح کی اسلامی، اصلاحی اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اللہ نگہبان۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔